यस न्यूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं आपके साथ इलियास बड़ेघर। आइए देखते हैं आज की खबर क्या कहती है। सैयदना हजरत अबुल हसन कादरी रहमतुल्लाह अलैह और हजरत सैयद शाह अब्दुल रज़ा कादरी रहमतुल्लाह अलैह का संदल और उर्स शरीफ शहर बीजापुर के उकली रोड शिवगेरी के पास मौजूद बीजापुर के मशहूर औलिया कराम में से एक हजरत अबुल हसन कादरी रहमतुल्लाह अलैह और पीर तरीक़त हजरत सैयद शाह अब्दुल रज़ा कादरी रहमतुल्लाह अलैह का संदल और उर्स शरीफ हर साल की तरह इस साल भी बड़े ही अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। संदल माली की मुबारक रस्म को कादरी ख़ानदान और बिरादरान और दरगाह शरीफ के ज़िम्मेदारों के जानिब से अदा की गई। इस मौके पर सादात कराम, उलमा, फुकरा, आशिकान औलिया और बड़ी तादाद में ज़ायरीन मौजूद थे। इस मुबारक मौके पर दरगाह शरीफ के सज्जादा नशीन और हेरिडेटरी मुतवल्ली हाफिज़ व कारी समीउल्लाह कादरी और बुजुर्गवार हस्ती मोहतरम अब्दुल रहीम कादरी साहब ने बात करते हुए मज़ीद जानकारी पेश की। वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। सबसे पहले आप तमाम हज़रात तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तमाम हज़रात आज एक ऐसे बुज़ुर्ग, एक ऐसे जय्यद वली जिनको दौर आदिल शाह में जगत गुरु के खिताब से नवाजा गया है। शायर क्या ही खूब फरमाता है, कादरी फ़ैसला है खाली आओ भर के जाओ। कादरी फ़ैसला है खाली आओ भर के जाओ। किसी भी गैर को खाली हाथ आप लौटाया नहीं करते। ये दरबार आलिया कादरिया ऐसा दरबार है जो 500 साल पुरानी तारीख़ है सैयद शाह अबुल हसन कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की। और साथ ही साथ और एक जय्यद बुज़ुर्ग यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं जिनका नाम गिरामी इसमें गिरामी है, पीर तरीक़त मुर्शिद कामिल हज़रत सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक़ कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। अपने दौर के बहुत ही जय्यद बुज़ुर्ग रह गुज़रे हैं। इनके बहुत सारे करामात और इनकी सीरत की किताबें गोली गुम्बद के तारीख़ी गोली गुम्बद के म्यूज़ियम में भी रखी गई है। तारीख़ फ़रिश्ता जैसी किताबों में हज़रत का ज़िक्र आया हुआ है। और काफ़ी इस्लामिक लिटरेचर के अंदर जो है प्रोफेसर जो PhD करते हैं हज़रत के नाम पर वो PhD भी किए हुए हैं। आप हमारा पुश्तैनी दर पुश्तैनी मेरे जद से होते हुए शाह अबुल हसन कादरी से डायरेक्ट हमारा निस्बत शाह अबुल हसन कादरी का गौस आज़म तक कादरिया सिलसिले का निस्बत जो है डायरेक्ट कनेक्शन है। अब इस बुज़ुर्गान दीन के तवस्सुल से मैं इस आप न्यूज़ के ज़रिए से लोगों को एक ही मैसेज देना चाहता हूँ, औलिया अल्लाह के दरबार से जो फ़यूज़ व बरक़ात बढ़ते हैं और ये जो रूहानियत का सिलसिला जो तसलसल से चलता है, हम लोग इनकी हाज़िरी से और इनके सीरत से और इनके ज़िंदगी के तमाम चीज़ों को अपनी नज़र में लाते हुए किताबों के ज़रिए से, मुरीदीन, मोतक़िदीन, चाहने वालों के ज़रिए से इनकी ज़िंदगियों को हम लोग जब सोचते हैं, समझते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं तो एक ही सबक उससे हासिल होता है कि अल्लाह वालों से एक ही ये नतीजा मिलता है कि बेराह रवी और गुमरवी से अगर बचना है, आज के पुरफितन दौर में शैतान के वसवसों से, धोखे, मकर और फरेब से बचना है तो वाहिद एक ही रास्ता है कि हम अल्लाह वालों की सोबत इख्तियार कर लें। जैसा कि हदीस मुबारका भी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारका में इरशाद फरमाते हैं, अल इल्मु फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन वल मुस्लिमात। इसका मतलब ये है, मुफस्सिरान किराम तफसीर में लिखते हैं कि इल्म वालों की सोबत में अगर रहेंगे तो गुमराही से बचते हैं, बेराह रवी से बचते हैं, शैतान के वसवसों से, धोखे, मकर और फरेब से, बुरे अफ़ाल, बुरे अमाल से बचते हैं। जब अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारका में इरशाद फरमाया, अगर इल्म दीन सीखने के लिए चीन भी जाना पड़े तो तुम जाके इल्म दीन हासिल करो, इसलिए फरमाया गया ताकि इल्म एक ऐसी रोशनी है, इल्म एक ऐसी रोशनी है जो इंसान के ज़ाहिर के साथ साथ इंसान के बातिन को भी रोशन कर देती है। इल्म एक ऐसी रोशनी है जो दिल के सियाह दागों को भी ख़त्म कर देती है। इसीलिए बुज़ुर्गान दीन के साथ सोहबत इख्तियार करने से, इनके ज़िंदगियों पर हम लोग अमल करने से, इनकी सीरत को हम अपनी ज़िंदगियों में अमल पैरा करने से हमारी ज़िंदगियों में उजाला होता है, रोशनी होती है, बेराह रवी से बचते हैं।
تمام چاہنے والے مریدین معتقدین دور دراز سے آئے ہوئے لوگوں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہر سال کی طرح اس سال بھی تمام مریدین معتقدین حاضر ہیں حضرت کی خدمت میں۔ ہم تمام حضرات آج کے اس دن سند المالی فاتحہ خوانی کر کے صرف ایک ہی طلب کے سارے عاجز و انکساری کے ساتھ ایک ہی طلبگار ہیں کہ اللہ تعالی، ہم گناہگار، ہم سیاکار، ہم بدکار ہیں، مگر اللہ والوں کے توسل سے، ان کی نسبت سے ہم سبوں کی آخرت کو اللہ رب العزت بحال فرمائے۔ لہٰذا تمام آپ میڈیا والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں اس درگاہ سجادہ نشین و متولی ہیریڈیٹری، میرا نام حضرت حافظ و قاری سید شاہ سمیع اللہ قادری، آپ تمام حضرات کا میں اس خانوادے کے سلسلے کی اور ہمارے تمام افراد، خانوادے کے تمام افراد کی جانب سے میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ حضرت کا پورا نام؟ حضرت کا پورا نام قطب الاقطاب قطب دوران میران سید شاہ ابوالحسن قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور ایک میرے دادا جان ہیں جن کا نام ہے پیر طریقت مرشد کامل حضرت سید شاہ عبدالرزاق قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اکلی روڈ، رمباپور، بیجاپور۔ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم۔ حضرت کا عرس ہر سال کی طرح اس سال بھی منایا جا رہا ہے، اور بڑے عقیدت مند تمام شہروں سے آئے جمع ہوئے ہیں۔ حضرت کی تعریف میرا شاہ ابوالحسن قادری عرف دادے پیر صاحب، ان کا جو 400 سال یعنی 1632 میں ان کا وصال ہوا۔ انہوں اپنے جد و امجد بیدر سے یہاں بیجاپور میں ابراہیم عادل شاہ کے زمانے میں تشریف لائے، اور ان کی جو ابراہیم عادل شاہ خود ان کا متخذ بنا، ایک کرامت سے وہ ان کا مرید بن گیا، اور حضرت کو نوازا، بہت جائیدادیں نوازا، ادھر ہیگڑیال منگولی وغیرہ میں جائیداد سے نوازا۔ ان کی جو فرزند ہیں، حضرت ابوالحسن قادری کے 5 فرزند ہیں۔ 5 فرزند میں سب سے پہلے فرزند کا نام ہے عبد القادر قادری، دوسرے فرزند کا نام ہے نعمت اللہ قادری، تیسرے فرزند کا نام ہے بدر الدین حبیب اللہ قادری، چوتھے فرزند کا جو نام ہے ابو القاسم قادری، جس سے میں ہوں، یعنی 12ویں ہماری جو پشت ہے وہ 12ویں حضرت کے 12ویں پشت سے میں آتا ہوں، اور حضرت کے تمام معتقدین وغیرہ ہر سال یہاں پر جمع ہوتے ہیں اور اس کا مناتے ہیں۔ حضرت کے مریدین بہت ہیں، ہر جگہ ہیں۔ ایک کتاب لکھے ہیں سکنجن بول کے حضرت کی کتاب ہے، اس میں تمام ذکر ہے حضرت کا، بایوگرافی، بایو ڈاٹا سب تمام اس میں۔ حضرت فخر الدین علی احمد جو کانگریس کے اس زمانے میں تھے، اس زمانے میں ریلیز ہوئی تھی وہ کتاب، وہ سکنجن کی کتاب جو ہے میرے پاس ناچیز کے پاس موجود ہے، اگر کوئی دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھ سکتے ہیں اس سے۔ اور حضرت کی جو کرامات ہیں وہ بہت کرامات حضرت کے سے یہ ہوئے، سرزد ہوئے اس زمانے میں۔ حضرت کے بچوں کی تعداد اور ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے، یہاں پر بھی ہے، حیدرآباد میں ہے، ملکھیڑ میں ہے، تمام ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے۔ ہر جگہ سے حضرت کے عرس کے لیے جمع ہوتے ہیں، اور ہر سال کی طرح اس سال منائے جاتے ہیں۔ آپ کا پورا نام؟ میرا نام ہے سید شاہ عبدالرحیم پاشا قادری۔ میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، اسی کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، اسی کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے،
حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، اسی کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے۔ کمر تھا جس کا کھلونا رفیق تھا جبریل، کمر تھا جس کا کھلونا رفیق تھا جبریل، فرشتوں حوروں نے ہاتھوں میں اس کو پالا ہے، فرشتوں حوروں نے ہاتھوں میں اس کو پالا ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے۔ جو قہر و ظلم کی دنیا کو حق ہے، حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، جو فتن و شر کے تھے پیکر گناہ کے والی تھے، جو فتن و شر کے تھے پیکر گناہ کے والی تھے، انہیں حضور نے جنت کی راہ پہ ڈالا ہے، انہیں حضور نے جنت کی راہ پہ ڈالا ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے۔ نہ مل سکیں کبھی منظور منزلوں کے نشان، نہ مل سکیں کبھی منظور منزلوں کے نشان، نبی کی ذات ہی اللہ کا بس حوالہ ہے، نبی کی ذات ہی اللہ کا بس حوالہ ہے، حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، اسی کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، اسی کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، میرے رسول کا رتبہ
बड़ा ही आला है। नबी की जात ही अल्लाह का, मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। उसी के नूर से चारों तरफ उजाला है। मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। उसी के नूर से चारों तरफ उजाला है। हसीन सांच में अल्लाह ने जिसको ढाला है। हसीन सांच में अल्लाह ने जिसको ढाला है। उसी के नूर से चारों तरफ उजाला है। मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। कमर था जिसका खिलौना, रफीक था जिब्रील। कमर था जिसका खिलौना, रफीक था जिब्रील। फरिश्तों हूरों ने हाथों में उसको पाला है। फरिश्तों हूरों ने हाथों में उसको पाला है। मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। जो कहरो जुल्म की दुनिया को हक है, हसीन सांच में अल्लाह ने जिसको ढाला है। हसीन सांच में अल्लाह ने जिसको ढाला है। जो फितन और शर के थे पैकर गुनाह के वाली थे। जो फितन और शर के थे पैकर गुनाह के वाली थे। उन्हें हुजूर ने जन्नत की राह पे डाला है। उन्हें हुजूर ने जन्नत की राह पे डाला है। मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। मेरे रसूल का रुतबा बड़ा ही आला है। न मिल सके कभी मंजूर मंजिलों के निशान। न मिल सके कभी मंजूर मंजिलों के निशान। नबी की जात ही अल्लाह का बस हवाला है। नबी की जात ही अल्लाह का बस हवाला है।
حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، حسین سانچ میں اللہ نے جس کو ڈھالا ہے، اسی کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، میرے رسول کا رتبہ بڑا ہی اعلیٰ ہے، اسی کے نور سے چاروں طرف اجالا ہے، میرے رسول کا رتبہ۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آپ سبھی کا پیار ہمارے ساتھ قائم ہے، اسی طرح سے ہمارے اس چینل کو پیار کرتے رہیے اور ہماری ساری خبروں کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ہمارا یہی مقصد ہے کہ آپ کو ہر خبر جو ہے جیسا ہے ویسا ہی آپ کو ہم دکھاتے رہیں گے، نہ کسی کا پکش لیں گے، نہ کسی کے وروध میں جائیں گے، ہمارے قدم سچ کے ساتھ۔